जो रात के वक्त डाकुओं का रूप धारे हुए एक सड़क के किनारे खड़े होते हैं कि हम तो आपको ही ढूंढ रहे थे। नाज़रीन, रात के 1 बजे उनको उठा लिया जाता है। उनको यरगमाल लेडीज़ मेंबर मौजूद होती हैं, उनके ऊपर भी तशद्दुद अभी नहीं हुआ, वो भी होने शूट कर देता है, कुछ भी कर देता है और वो वहाँ से भाग जाता है। कर चुका हूँ जो पंजाब पुलिस को रिश्वत लेते हुए हमें लेके गए थाने तक, मारते हुए ये मैं थाने के भाई हैं वो आते हैं, हमें वो देख के चीखना शुरू कर देते हैं, यार लहू लुहान हुए पड़े हैं हमारे बच्चे, शायद फरोश हूँ, मैं दहशतगर्द हूँ, मैं कौन हूँ? नाज़रीन, मैं हूँ आपका अपना विकास नूर और आप देख रहे हैं खुली हकीकत। नाज़रीन, एक सहाफ़ी जो कि एक राज अफशा करता है, एक राज को खोलता है, और क्या राज खोलता है कि एक पुलिस जो रात के वक्त डाकुओं का रूप धारे हुए एक सड़क के किनारे खड़े होते हैं और वो उनको रोकता है, उनसे पूछता है, बल्कि पूछना क्या कि वो मेरे भाई अभी सवाल भी नहीं करते और पुलिस आगे से उनको कहते हैं हम तो आपको ही ढूंढ रहे थे। नाज़रीन, रात के 1 बजे उनको उठा लिया जाता है, उनको यरगमाल बना लिया जाता है, उनके साथ एक लेडीज़ मेंबर मौजूद होती हैं, उनके ऊपर भी तशद्दुद होता है। उनको उठा लिया जाता है, 4 से 5 घंटे उनको थाने में रखा जाता है, उन पर तशद्दुद किया जाता है, लेकिन तशद्दुद से पहले झूठा राज़ीनामा इख्तियार किया जाता है। तस्वीरें बनाई जाती हैं, खुशबाज चेहरे दिखाए जाते हैं और जैसे ही कैमरा ऑफ होता है उन पर तशद्दुद शुरू कर दिया जाता है। मेरे साथ इस वक्त भाई मौजूद हैं, ये इनसे बात करते हैं कि आखिर क्या मामला था, इन्होंने क्या ऐसी गलती कर दी कि इनको इसकी इतनी सज़ा मिली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ, आप? अल्हम्दुलिल्लाह। ज़ख्मों की सुनाई अब काफ़ी बेहतर है? बेहतर है, काफ़ी बेहतर है पहले से, क्योंकि ज़ाहिर अब टाइम जैसे जैसे गुजरा तो स्वेलिंग कम हो रही है, चीज़ें ट्रीटमेंट अभी नहीं हुआ, वो भी होना है, वो बाकी है, क्योंकि उसके लिए स्वेलिंग ये बेहतर होना वो भी चलेगा, लेकिन काफ़ी बेहतर होना। अच्छा नुमान भाई, आप पहले भी इंटरव्यू करते रहते हैं यहाँ पर, पहले भी FIRs हैं, लेकिन इस दफ़ा ऐसी क्या गलती की आपने कि आपके साथ ये ऐसा तशद्दुद हुआ? अच्छा, इस दफ़ा मैंने गलती वही की सेम जो पहले करता था। इसको मैं और आप गलती का नाम दे लें, इसको मैं और आप अपना बुनियादी हक समझ लें, कुछ भी। वो यही था कि यार मैं ये चाहता हूँ कि हम सब कानून पे अमल करें। कानून हमारे लिए बना ना, कानून आपके लिए बना है, कानून मेरे लिए बना है। एक पुलिस वाला अगर खुदा न खास्ता वो कोई हरकत करता है, वो किसी को शूट कर देता है, कुछ भी कर देता है और वो वहाँ से भाग जाता है, मुझे बताएं वो कैसे पकड़ा जाएगा अगर उसकी नंबर प्लेट ही नहीं लगी होगी? बात समझ रही? तो अगर उसकी नंबर प्लेट लगी होगी ना तो हम उसको ट्रेस कर सकेंगे। पुलिस वालों के चलान होना शुरू हो जाएंगे अगर हेलमेट नहीं पहनेंगे। आपका पुलिस वाला गिरता है, एक्सीडेंट होता है, शहीद हो जाता है, यार वो इंसान नहीं है, उसकी जान भी उतनी कीमती है जितनी मेरी कीमती है। तो हम एक कैंपेन कर रहे थे शायद इंसानियत के नाते कि यार सब इंसान बराबर है, चाहे उसने वर्दी पहनी चाहे नहीं पहनी। तो उस कैंपेन के तहत ये था कि यार सबके लिए ये लाजमी है कि वो कानून पे अमल करें। हमने इनको भी यही कहा कि सर आप काइंडली अगर नंबर प्लेट अपनी लगवा लें तो ज़रा हमें अच्छा लगेगा। आप नंबर प्लेट लगवा लेंगे तो चले हम भी कानून पे अमल करेंगे कि हमारे मुहाफिज कर रहे हैं, अब हमने भी करना है। ये बात उनको नागवार गुजरी। उन्होंने कहा हम तो आपको पहले ही ढूंढ रहे थे, क्योंकि माजी में भी इस तरह के कुछ प्रोग्राम्स मैं कर चुका हूँ जो पंजाब पुलिस को रिश्वत लेते हुए बेनकाब किया, सरेआम और इस तरह के मामला। तो उन्होंने उस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए एक दिमाग में उनके ना कीड़ थी कहीं ना कहीं कि ताक में थे, गुस्सा था कि ये नज़र आए कहीं। उन्होंने वो अचानक कॉल की है अपने बंदों को, 2 डाले आते हैं, उसमें से 2 डाले ऐसे जैसे दहशतगर्द को नहीं पकड़ने लगे आप, उसमें से 12-13 अफराद उतरते हैं, उसके बाद 4-5 वो खुद थे, कोई 15-16 बंदे, हम 5 बंदे थे जिनमें एक फीमेल भी थी। हम 5 को बिला तफरीक बिला तमीज़ वो मारना शुरू कर देते हैं चौक में। ये मैं अंदर बंद कमरे की बात नहीं कर रहा, चौक में। यानी आप इतने बदमाश हो गए हैं कि आपको नहीं पता, आपको कोई देख रहा है, आप CCTV में आ रहे हैं, आप दुनिया देख रही है। उनको पता था हमारे से बड़ा कौन है, हमने ही करना है जो करना है। उन्होंने मारा, हमें वहाँ पर मारना शुरू किया। अब चूँकि वहाँ पर हमारी फीमेल जो मेंबर थी उनको भी मारा, और उनको जब मारा तो फिर ज़ाहिर है एक फीमेल मेंबर थी, ऊपर से वो हमारी टीम मेंबर थी, तो हम लोग ना कहीं वहाँ पर टूटना शुरू हो गए कि यार ये अब हम ज्यादती कर रहे हैं ये हमारे साथ में। उन्होंने बहरहाल वहाँ से हमें पकड़ा, मारते हुए डालों में बिठाया, डालों में भी मारते हुए हमें लेके गए थाने तक। मारते हुए ये हमें थाने के अंदर तक लेके गए, मारते हुए हमें कमरे में बंद किया। कमरे में बंद करके हमें बांसों से मारा गया, हमें जूते मारे गए, हमें जूतों से मुराद है फ्लाइंग किक्स मारी गई, ठुड्डे मारे गए जिसे पंजाबी में हम कहते हैं, मुक्के। ये मेरे ये निशान देख रहे हैं ना आप, ये स्वेलिंग और ये जो स्किन फटी हुई है, बेसिकली मुक्के मार रहे थे वो अंगूठियों वाले। ये जो मेरे चेहरे के ये निशान है, ये नाक का तो हड्डी का मसला जो सेपरेट है, ये जो निशान है ये अंगूठियों वाले मुक्के हैं। अब यार आप इंसान को मार रहे हैं कि आप जानवर को मार रहे हैं? आप मेरे वो जो टीम मेंबर हैं ये और अभी आपके सामने बैठे हुए थे, उन्होंने यहाँ पे यानी उस शख्स ने हाथ में एक मेरा नाम उनका मेरे नज़ीन से निकल गया। बहरहाल उनको जानते मैं उन सबको, मैं हूँ उनको बाय फेस जानता हूँ, मेरे पास उनके चेहरे भी तकरीबन सभी के रिकॉर्डेड पड़े हुए हैं। उसके हाथ में असला था, असला सबके हाथ में था,
اور وہ ایک اسلحے کا ایک الگ سے خوف ہوتا ہے. آپ اگر نہتے ہو نا, اور ایک انسان ہونے کے ناطے خوف ہے, اس نے نہیں پرہیز کیا, اس نے اسی طرح پنچ مارا, اس کی اسی وقت یہاں سے یہ اسکن پھٹ گئی, یعنی آپ کی یہ چیک, اس کی یہ جو یہاں سے تھی یہ مکمل پھٹ گئی ہے اور بلیڈنگ ہونا شروع ہو گئی. ہم لہو لہان ہوئے پڑے ہیں وہاں پہ, میرے ناک سے یہ خون نکل رہا ہے. ہمارے ندیم عباس جو بھائی ہیں وہ آتے ہیں, ہمیں وہ دیکھ کے چیخنا شروع کر دیتے ہیں, یار لہو لہان ہوئے پڑے ہیں ہمارے بندے, اور آپ تماشا کر رہے ہیں یہاں پہ, آپ کر کیا رہے ہیں؟ ان کو کم حق ثابت کرنا, حق دکھانا لوگوں کو کہ آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ آپ یہ کام کریں, نمبر اپنا نیم شو کریں, اپنا تھانہ شو کریں, یہ آپ کے لیے اتنی بڑی سزا ثابت ہوگا. انفارچونیٹلی ہونی نہیں چاہیے تھی. آپ یہی کام اگر باہر کے ملک میں کریں گے نا تو آپ کو انعام ملے گا کہ آپ کا یہ اصول ہے نا, ہر کمپنی کا اصول ہوتا ہے. گوگل نے بھی ایسے بندے ہائر کیے ہوئے ہیں, فیس بک نے, میٹا نے, ہر بندے کمپنی نے, کہ ہماری کمپنی کی غلطیاں نکال کے اگر کوئی بندہ ہمیں دے گا تو ہم اسے انعام دیں گے. یہ اصول پوری دنیا میں رائج ہے کہ اگر کوئی شخص ہماری کمپنی کی غلطیاں نکال کے ہمیں دے گا تو ہم اسے انعام دیں گے. سر یہی کام اگر ہم کریں اس لیے کہ یہ بہتر ہو سکے تو یہ ہمارا جرم بن جاتا ہے. ہمارا جرم کیا تھا؟ میں منشیات فروش ہوں, میں دہشت گرد ہوں, میں کون ہوں؟ وہ جو نہتی خاتون کھڑی تھی وہ کون تھی؟ وہ کوئی دہشت گرد تھی؟ آپ کس طرح مار رہے ہیں, کیوں مار رہے ہیں, آپ کیوں اغوا کر رہے ہیں؟ صرف اس لیے کہ آپ کو ایک طاقت کا نشہ ہے, آپ کو اس وردی کا نشہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب تک یہ میرے پاس وردی ہے نا, میں ڈون, میں چاہے جس کو قتل بھی کر دوں مجھے کوئی پوچھنے والا نہیں. میں اتنی خیر سخت سٹیٹمنٹ نہیں دوں گا قتل والی, کیونکہ اگین غلط ہے. وہ کسی کو میں اگر یوں بھی کر رہا ہوں تو سر وہ قتل کے مترادف ہی ہے. آپ سزا سب کی سیم ہی ہے. آپ جیسے آپ نے آف کیمرہ کہا کہ میں خود کے لیے کچھ نہیں چاہتا, میں سسٹم کے لیے چاہتا ہوں کہ سسٹم ٹھیک ہو. آپ انصاف کے لیے آئی جی پنجاب سے یا کسی سے بھی کیا درخواست کرنا چاہیں؟ میں درخواست یہ کرنا چاہوں گا کہ نعمان سلیری کو بھول جائیں. نعمان سلیری کو چوٹ لگی ہے نہیں لگی, اس کو مارا, میں بھول جائیں اس چیز کو. کس بندے نے مارا یہ بھی نہ آپ پکڑیں, اس کی ریزن کیا ہے. میں کسی ذاتی بندے کے خلاف کیوں نہیں کام کروں گا یا شکایت کیوں نہیں ہے, کیونکہ افتخار ASI کی کیا ضرورت ہے کہ وہ بندہ کسی کو مارے. افتخار ASI کو ایک نشہ ہے اور اس کی وردی کا نشہ ہے. آئی جی صاحب اس نشے کو ختم کر دیں. آئی جی صاحب یہ باور کروا دیں ان سب کو کہ بھائی آپ سب ملازم ہیں, اس عوام کے خادم ہیں, یہ معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. اتنی سی بات ہے. میرا کوئی مطالبہ نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. سسٹم کو ختم کر دیں. یہ جو سسٹم نے اجازت دی ہوئی ہے کہ آپ کے خلاف آپ کو کوئی شخص دیکھتا بھی ہے نا اور آپ کو لگتا ہے یہ شخص غلط ہے تو اسے گھر سے اٹھائیں, اس کے گھر گھس جائیں اور اس کو اٹھا کے لے کے جا کے اس کی ہڈیاں توڑیں. یہ سسٹم کو یہ جو اجازت ہے نا, یہ اجازت آئی جی صاحب واپس لے لیں اس سسٹم سے, معاملات سب ٹھیک ہو جائیں گے. اچھا, ان معاملات میں پوچھنا بھول گیا, آپ کا یہ جو میڈیکل ہے وہ کلیئر ہو گیا؟ میڈیکل ہو گیا, ریزلٹس ابھی تک ہمیں نہیں ملے. ظاہر ہے وہ رزلٹ ہمیں ڈائریکٹ نہیں ملتے, اس کا ایک پروسیجر ہوتا ہے, وہ کورٹ کے تھرو یا جو بھی پولیس کو ملتے ہیں. تو بہرحال میڈیکل ہو گیا. وہ ایک الگ کہانی ہے کس طرح ہوا اور کیوں ٹائم لگا. ظاہر ہے اگین اسٹیٹ انوالو تھی, آپ کی پولیس ایک ڈپارٹمنٹ ہے, سسٹم انوالو ہے. اسی سسٹم کے تحت آپ ایک شخص سسٹم کو ٹھیک نہیں کر سکتا, لیکن ہر ایک مل کے کر سکتے ہیں. تو یہ چلیں اسی بہانے وہ میڈیکل والا سسٹم بھی ہمارے سامنے آ گیا کہ بھائی آپ کو اگر آپ مافیا ہیں تو آپ کی مرضی کا کام ہوگا, اگر آپ بدماش ہیں تو آپ کی مرضی کا کام ہوگا, آپ شریف شہری ہیں تو آپ کی مرضی کا کام نہیں ہو سکتا. ناظرین, یہ ہمارے نعمان بھائی ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کے اوپر ظلم ہوتا ہے, ان کو مارا جاتا ہے, پیٹا جاتا ہے. ان کے ساتھ ایک فیمیل اینکر موجود ہوتی ہیں, ان پر بھی ظلم ہوتا ہے, تشدد ہوتا ہے, اور انہیں کہا جاتا ہے کہ ہمارے جوتے چاٹو. میری اعلیٰ حکام سے یہی گزارش ہوگی جس کے پاس یہ ویڈیو پہنچے وہ اس کو آگے سے زیادہ شیئر کرے, اس چیز پر سخت نوٹس لیا جائے اور اس سسٹم کو جس حد تک ہو سکے ٹھیک کرنے کی کوشش کی جائے. اپنی قیمتی رائے کا کمنٹ میں ضرور اظہار کرے. اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.